बाकी तादाद इतनी कोई ख़ास नहीं है। उसकी वजह ये कि जिस मुहसिन को आप खिराज अकीदत पेश करने के लिए यहाँ पे जमा हुए, आने वाले जितने जो मुकर्ररीन यहाँ बात करके जा चुके हैं उनमें से अक्सरियत ने ये बताया कि वो किसी न किसी की दावत या फ़ोन कॉल पे यहाँ तशरीफ़ ला रहे हैं, और मैं इस समझ को सही नहीं समझता। अपने मौसम के जो अय्याम होते हैं वो किसी के बतलाने से याद नहीं आने चाहिए, वो आपको खुद याद रखने चाहिए। और जहाँ उनको खिराज अकीदत पेश करने के लिए कोई इज्तिमा मुनक्कद किया जाए, वहाँ आपको अपनी खुद कौमी जिम्मेदारी का एहसास करते हुए मौजूद होना चाहिए। मैं एक दो बातें बहुत जो हर प्रोग्राम का एक अपना डेकोरम होता है, और मैं बहुत माजरत के साथ, क्योंकि शायद बहुत सारे लोगों से मैं उम्र में बहुत कम हूँ, लेकिन मेरी उम्र के साथ आपने मेरी बात को जोड़कर नहीं देखना, आपने बात को देखना है कि वो कितनी बजा है। मैं ये देख रहा हूँ कि मुताद्दद मुकर्ररीन की तकारीर के दौरान जब वो किसी जोश जज्बे का इज़हार करते हैं तो आप में से अक्सरियत तालीब जाना शुरू हो जाती है। याद रखें, जलसे और बरसी की तकरीब में बहुत बड़ा फ़र्क होता है। बरसी की तकरीब में ताली नहीं बजाई जाती, हमें इसका लिहाज रखना चाहिए। और जो बरसी की तकरीब होती है उसमें किसी किस्म का स्लोगन नहीं रेस किया जाता, ये इसकी अपनी एक इस बज़्म की तहजीब होती है। हम सबको उसका ज़रूर ख्याल रखना चाहिए। उसके बाद फिर ये भी कि बहुत सारे हमारे साथी हैं जो बात का आगाज़ तो गाज़िया मिलत से करते हैं, लेकिन फिर वो सारी बात सरदार खालिद इब्राहिम खान साहब की बयान करके चले जाते हैं। याद रखें, खालिद इब्राहिम साहब की बरसी का एक मुख्तलिफ दिन है और उनके किरदार को उसी दिन बयान होना चाहिए। आज की जो ये तकरीब है, ये सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान साहब की जो ज़िंदगी है, जो उनकी तहरीक है, जो उनकी जिदोजहद है, जो उनका किरदार है, तारीखी जो उनके कारनामे नुमायाँ हैं, उनको उजागर करने और बयान करने की ज़रूरत है। कहीं ना कहीं इससे ये बात भी महसूस होती है कि हम अपने मौसम की जो मुख्तलिफ गोशा हयात हम उनसे इतने अच्छी तरह से वाकिफ़ नहीं है, इसलिए जो हमें मालूम होता है हम वो सारी सियासी बातें, हम सारे बदियात की सियासत को भी ले आते हैं, हम मेंबर कानून साज असेंबली की बात को भी लेके आ जाते हैं, हम मौजूदा हुकूमत को भी अदल तनकीद बनाते हैं। और मेरा ख्याल है ये सारी गैर ज़रूरी बातें मैं ये ज़ाती हैसियत में समझता हूँ कि हमें इनसे इज्तनाब करना चाहिए, क्योंकि गाज़िया मिल्लत का किरदार अस खुद वो इतना जामे किरदार है कि अगर आप उसके ऊपर बात करें तो एक एक मुकर्रर जो है, अगर एक एक पहलू पे बात करें तो घंटों मुख्तलिफ पहलू से बात की जा सकती है। वो एक कौमी शख्सियत है उनकी। मैं आपको मिसाल देता हूँ कि बाकी बातें आप छोड़े, बात की गाज़िया मिल्लत छोटे से बच्चे, खालिद साहब के मुंह से हमने ये बात सुनी। और मैं खालिद साहब को तारीख का एक बहुत बड़ा मोतबर जरिया समझता हूँ। उन्होंने कहा कि मुझे मेरे वालिद ने ये बताया कि जब वो छोटे से बच्चे थे तो मालिया, जिसको आप टैक्स कहते हैं, ये किस कलेक्शन के लिए महाराजे का एक एहलकार वहाँ कोट फतेह खान तशरीफ लाया, तो उससे जो खालिद साहब के दादा ये सरदार साहब के जो वालिद ग्रामी थे वो थोड़ा सा उसके साथ खुशामदाना लहजे के साथ पेश आ रहे थे। तो ये बच्चे थे छोटे से, लेकिन उनको ये बात बड़ी नागार गुजर रही थी। तो उन्होंने कहा कि ये आप क्या कर रहे हैं, ये बात मुझे नापसंद है। तो उन्होंने कहा कि बेटा तुम थोड़े बड़े हो जाओगे फिर समझ जाओगे कि हमारी मजबूरियां हमें ये करना पड़ता है। उस मजबूरी से अपने बाप के ऊपर मौजूद नस्ल को, अपनी नस्ल को, आपकी नस्ल को और हमारी नस्ल को अगर किसी ने आज़ादी दिलवाई है तो वो सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान है। ये उनका हकीकी किरदार है कि वो बच्चा होते हुए उनको पहचान थी कि कौन सा रवैया दुरुस्त और कौन सा रवैया दुरुस्त नहीं है। और मैं आपको बताऊं, आप उनकी अगर तालिबे इल्मी के सफर को देखें, कितने स्कूलों के ऊपर मुहित जब एक इज्तिमाई इम्तिहान मुनक्कद होता है, उस इम्तिहान को भी उन्होंने टॉप किया। गाज़िया मिल्लत एक बहुत बेहतरीन तालिब इल्म भी थे, ये इसमें हमारे तालिबे इल्मों के लिए है। और यही नहीं, जब यहाँ अपने इलाके में तालीम की सहूलियात मुयस्सर नहीं थी, जब इस लेवल के ऊपर वो पहुंचे, जब पुंछ में वो अपनी तालीम के उसूल के लिए गए, याद रखें कि सरदार मोहम्मद इब्राहिम खान अक्सर और बेशतर कोट फतेह खान से पुंछ तक का सफर पैदल करके जाते रहे। मैं आपको बताता हूँ वो इतने कड़ी मुसाफरत के बाद जाके फिर इस तरह के कायदीन पैदा होते हैं, लेकिन उन्होंने अपनी तालीम के ऊपर समझौता नहीं किया। इतनी मुश्किल तरीके से तालीम हासिल करने के बाद उन्होंने जाके आपकी और मेरी रहनुमाई का फरीजा जो है वो अदा किया। लेकिन इससे शानदार जब वो बरतानिया चले गए, बरतानिया में जाके हकीकी तौर पर उन्होंने बहुत सारी चीज़ों को देखा, अपनाया। वो आप उनकी जो मताए ज़िंदगी है, मैं ये आपको कहता हूँ
کہ ہم میں سے ہر ایک آدمی کو کوشش کرنی چاہیے کہ آنے والی برسی سے پہلے وہ ہر سال ایک دفعہ متاع زندگی کو بار بار پڑھے، جو ان کا ایک آٹو بایوگرافی ہے جس میں وہ اپنی زندگی کی ساری کتھا بیان کرتے ہیں. وہاں سے آپ کو تحریر کے بہت سارے پہلوؤں کی خبر ملے گی. اور میں کہتا ہوں وہ برطانیہ سے واپسی کا سفر ہے، پھر انہوں نے مہاراج جی کی گورنمنٹ میں انہوں نے امپلائمنٹ بھی کی ہے، اس پہ بھی آپ بات کریں. اور وہ بہت دور چلے جاتے ہیں. میں آپ کو بتاتا ہوں، ہم ایسے لوگوں کو بھی جانتے ہیں جو کشمیریوں نسل تھے اور جو ہندوستان کی سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے مقام تک بھی اور جسٹس ہائی کورٹ کے جسٹس کے مقام تک بھی پہنچتے رہے. ہم ایسے کرداروں سے بھی واقف ہیں. اگر غازی ملت اپنے اس کیریئر کو کنٹینیو کرتے تو ذاتی زندگی میں وہ بہت کامیاب انسان بن سکتے تھے. لیکن انہوں نے اس ملازمت کو، ہم اس ملازمت کو نہیں چھوڑتے، انہوں نے اس ملازمت کو بھی جو ہے وہ اس سے برخاست ہو کے انہوں نے پھر اس کے بعد الیکشن بھی لڑا مہاراجا کی اسمبلی میں. وہ ممبر بھی منتخب ہوئے، لیکن منتخب ہونے کے بعد پہلے اجلاس کی اگر آپ تقریر کے مدرجات اٹھا کے آپ دیکھیں آپ کو پتہ چلے گا کہ اس جبر کے دور میں بھی مہاراجا کے ممبر اسمبلی ہوتے ہوئے بھی غازی ملت نے اپنے لوگوں کے حق تلفیوں کے خلاف وہاں پہ جو بات کی، وہ بات ایک عام ممبر آج آزاد خطے کے اندر بیٹھ کر اتنی حق پرستی کے ساتھ آپ کے اسمبلی کے فلور پہ ممبران بات نہیں کرتے. ہم دیکھتے ہیں ہمارے مشاہدے سے یہ چیزیں گزرتی ہیں. تو یہ وہ پہلو ہے. صرف یہی بات نہیں ہے، غازی ملت کی زندگی 19 جولائی کی قرارداد سے ریفلیکٹ ہوتی ہے ان کی جدوجہد. غازی ملت کی جدوجہد 24 اکتوبر کا جو آپ کے پاس دن ہے وہاں سے ریفلیکٹ ہوتی ہے کہ جہاں کسی نے باغی حکومت کی صدارت کو قبول کرنے کی کسی نے جرأت کا مظاہرہ نہیں کیا. اس وقت میں آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ صدارت وہ آج کی صدارت نہیں تھی. آج کا صدر آپ کا 6-8 لاکھ اور اس سے باقی جو ایمالومنٹس ہیں وہ اس سے مختلف ہیں لیتا ہے. اس وقت کی صدارت جو تھی وہ پھانسی کا پھندا تھا. بیوی اور بچے سری نگر کے اندر موجود تھے. لیکن جب کسی نے نہیں قبول کی تو اس وقت غازی ملت نے اپنے بیوی بچوں کے بعد جب اپنی جان کی بات آئی تو انہوں نے اپنی گردن کی بھی پرواہ نہیں کی. یہ 24 اکتوبر بھی غازی ملت کے ساتھ متعلقہ دن ہے. یہی نہیں، جب یہ خطہ قائم ہو گیا ابتدا انہوں نے کیا تمبو کے اندر، میں آپ کو بتاتا ہوں ٹینٹ کے اندر آج بھی اس کی تصاویر موجود ہیں. اگر آپ قدرت اللہ شاہ کا شہاب نامہ اٹھا کے آپ دیکھیں تو اس میں آپ کو وہ تصاویر نظر آئیں گی. اتنی قسم کرسی کے اندر ایک بینچ کے اوپر دن کو ریاست کا کاروبار چلتا اور رات کو کبھی آپ اکتوبر میں جنجال جائیں تو آپ کو پتا چلے کہ جنجال کتنا سخت مقام ہے اور رات کو اسی بینچ کے اوپر وہ آرام بھی فرماتے تھے. تو وہاں سے اور کانٹوں کے ساتھ آپ کی فائلیں ٹیگ کی جاتی تھی. یہ جو ہمارے یہ جاڑیاں ان کے کانٹے توڑ کے وہاں سے آج تک کا سفر ہے. ہم اس کے کوئی ناشکر گزار نہیں ہیں. کچھ لوگ آج بھی باتیں کرتے ہیں لیکن آپ جب یہاں تک پہنچے تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ بھی بہت طویل سفر ہے اور جو کی جدوجہد کا نتیجہ ہے کہ آج کے ہم یہاں پہ کھڑے ہیں. باقی چیزیں بھی انشاءاللہ تعالیٰ بہتر ہوں گی. اس کے بعد میں ذاتی طور پر آپ کو بتاؤں کہ غازی ملت ذاتی زندگی میں کتنے عظیم. میں آپ کو بتاؤں آپ یہاں پہ بیٹھے ہیں، آپ کے بچے نظر انداز ہو رہے ہیں، لیکن غازی ملت نے ذاتی زندگی میں بھی ہمیں ایک ایسا کردار ادا کیا کہ جو انہوں نے کام چھوڑا تھا اس سے آگے اداروں کی بہتری کا کام اس شخص نے کیا اور اس شخص کی آخری سانس کی تان بھی اداروں کی بقا کی، اداروں کی سالمیت کی اور اداروں کے اندر جمہوری اور میریٹوریس کلچر کے فروغ کے اوپر جا کے اس کی سانس کی آخری تان ٹوٹی.